अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह अल-मोमिनीन में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वो लोग जहन्नुम में हमेशा हमेशा रहेंगे जो काफिर होंगे। बाकी जो लोग हैं वो उनको उनकी सज़ा के बाद निकाल लिया जाएगा जहन्नुम से, और जहन्नुम से निकलने वालों के रंग काले स्याह होंगे, उनके चेहरे जल जाएंगे, उनकी सारी जिस्म की खाल जल गई होगी, काली पड़ गई होगी, और उनके ऊपर मोहर लगी होगी जहन्नमी की। जब वो जन्नत में दाखिल किए जाएंगे तो अहले जन्नत उनको पहचान लेंगे और आपस में सरगोशियां करेंगे कि ये लोग जहन्नुम से होकर आए हैं। तो एक मुकर्रर मुद्दत के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने रहम के ज़रिए उनकी ये पहचान भी ख़त्म कर देगा। आज हमें याद ही नहीं कि हमने वापस अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ लौटना है। जब फरिश्ते जहन्नुम में जहन्नमियों को फेंकेंगे तो पूछेंगे, सवाल करेंगे, तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया? कोई अल्लाह ने पैगंबर रसूल तुम पर भेजा नहीं था जो तुम्हें अल्लाह का तारुफ करवाता, जो तुम्हें बताता, डराता? और कोई किताब तुम पर नाजिल नहीं की गई थी जिसको पढ़ के उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारते? उस वक्त इंसान के पास पछतावे के अलावा कुछ बाकी नहीं रहेगा। असल में आखिरत के मुकाबले में दुनिया मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। ये कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है। और एक और जगह मिसाल दी कि इंसान जब एक समुंदर में पानी में उंगली डाले और बाहर निकाले, और जितना पानी उस उंगली पर लगा होगा समुंदर का, बस उतनी ही ज़िंदगी है दुनिया की। तो क्या होता है कि जब फरिश्ता मौत का सामने आता है, इंसान को नज़र आ जाता है मलकुल मौत, उस वक्त इंसान की आंखों से पर्दे हट जाते हैं, उसको फरिश्ते उनको नज़र आना शुरू हो जाते हैं। सिर्फ एक फरिश्ता सामने नहीं आता, बल्कि ज़मीन से आसमान तक फरिश्तों की एक फ़ौज आती है और उसको नज़र आते हैं फरिश्ते। उसी लम्हे इंसान की रूह कब्ज़ करने से पहले ही या कब्ज़ करते हुए ही इंसान को पता चल जाता है कि उसका खात्मा अच्छा होने वाला है, बिलखैर है या नहीं। क्योंकि जो फरिश्ते उसको लेने के लिए आते हैं, जो खड़े होते हैं लाइन बना के, जब मोमिन की रूह कब्ज़ करने के लिए फरिश्ते आते हैं तो उनके हाथों में फूलों के गुलदस्ते होते हैं। उनकी खुशबुओं से इंसान को, मरने वाले को पता चल जाता है कि उसका खात्मा अच्छा होने वाला है और वो जन्नत में दाखिल किया जाएगा, और वो खुश हो जाता है, उसकी रूह खुश हो जाती है। उस वक्त मोमिन ये सोचेगा, ख्याल करेगा कि मुझे वापस नहीं जाना दुनिया में, यानी कि लौट कर मुझे अब नहीं जाना, मुझे यहाँ नहीं रहना, अब मुझे जल्दी से ले जाए फरिश्ता मौत, मलकुल मौत जौन सा वो मेरी रूह निकाल ले और मुझे यहाँ से ले जाए। लेकिन इसके बरक्स जो काफिर और मुशरिक या मुनाफिक मुसलमान होगा, या वो जिन्होंने टाइम यूं ही ज़ाया किया, ऐसे ही लापरवाही में ज़िंदगी गुजारी, वो कहेगा मुझे वापस जाना है, अभी मुझे लेकर ना जाओ, और मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से ज़िंदगी गुजारूंगा, अब के बार नबी की पैरवी करूंगा, अल्लाह का अच्छा और नेक बंदा बन के ज़िंदगी गुजारूंगा। मगर ये मुमकिन नहीं होगा, उसको मोहलत नहीं दी जाएगी, क्योंकि जैसे ही मौत का फरिश्ता सामने आता है, इंसान के लिए उसकी तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है। अगर इंसान उस वक्त तौबा करे भी तो उसकी तौबा कबूल नहीं की जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो नेक और अच्छा बंदा होगा वो मरने के बाद जब उसका जनाजा तैयार हो रहा होगा, वो कहता है जल्दी करो, मुझे जल्दी से मेरी कब्र में ले चलो, वो बेताब होता है। और इसके बरक्स जब जो गुनहगार इंसान होता है वो चीखता है, चिल्लाता है, लेकिन पास खड़े हुए उसके रिश्तेदारों को आवाज़ नहीं आती। वो कहता है मैं तुम्हारा अपना हूँ,
دنیا میں میں نے کیا کیا نہیں کیا تم لوگوں کے لیے، تمہاری خواہشیں پوری کرنے کے لیے میں نے دن رات ایک کر دیا، آج مجھے اکیلا نہ چھوڑو، مجھے نہ جانے دو۔ اس کے بعد پھر قبر میں جب فرشتہ سوال کرتا ہے، جب 3 سوال پوچھے جائیں گے تو کافر کہتا ہے مجھے نہیں پتہ، مجھے اس کے جواب نہیں آتے، مجھے نہیں پتہ اللہ کون ہے، مجھے نہیں پتہ میں دنیا میں میرا مذہب کیا تھا، مجھے نہیں پتہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے۔ جبکہ مومن مسلمان جو ہوگا وہ ان سوالوں کے جواب درست دیتا ہے اور کامیاب ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں مومن یا کافر کو دفن کر کے جب واپس مڑتے ہیں ان کے لوگ، ان کے رشتہ دار، ان کے دوست احباب، تو وہ اس وقت سن رہا ہوتا ہے، وہ ان کی جانے کی آواز، ان کے قدموں کی آواز سنتا ہے، اور اس کے بعد مردہ قبر میں اٹھ کر بیٹھتا بھی ہے، سوالوں کے جواب بھی دیتا ہے، یعنی ہوش میں ہوتا ہے مردہ۔ اور قبر میں مومن کے پاس پھر ایک خوبصورت شکل کا آدمی آتا ہے، وہ اتنا خوش شکل اور خوش مزاج ہوتا ہے، وہ اسے حوصلہ دیتا ہے اور اس کو خوشخبری سناتا ہے اور کہتا ہے خوش ہو جاؤ، تمہارا انجام اچھا ہوگا۔ وہ آدمی کہے گا تم کون ہو؟ تو وہ آگے سے جواب دے گا میں تمہارا اہلاک ہوں، میں تمہارے اعمال ہوں، جو تم نے دنیا میں اچھے اعمال کیے میں وہ ہوں، آج تمہیں خوشخبری دینے آیا ہوں۔ اور اس کو کہے گا کہ دلہن کی طرح سو جاؤ، کل قیامت کو جب تم اٹھو گے تو تمہیں تمہارے اعمال کا اجر مل جائے گا۔ جبکہ کافر کے چیخنے اور چلانے کی آوازیں دوسرے مردے بھی سنیں گے اور جانور بھی سنیں گے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے میں نے اپنی آیتوں میں سب بتایا تھا پر تم نے جھٹلایا اور تم نے عمل ہی نہیں کیا۔ اللہ کے احکام ایسے ہیں بہت سارے، آج ہمیں پتہ ہے کہ وہ اللہ کا حکم ہے، ہم پر فرض ہے، پر ہم عمل ہی نہیں کرتے، ہم اس کے مطابق زندگی نہیں گزارتے۔ اس وقت آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھے گا کتنا عرصہ رہ کر آئے ہو دنیا میں؟ تو لوگ کہیں گے آدھا دن یا دن کا کچھ حصہ، کیونکہ آخرت کا ایک دن ہی 50,000 سال کا ہوگا۔ تو حشر کے دن ہی پتہ چل جائے گا کہ دنیا کی زندگی دھوکے کی تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کاش تمہیں دنیا میں ہی سمجھ آ جاتی، تم نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ تمہیں بیکار پیدا کیا گیا ہے، کوئی مقصد نظر نہیں آیا اس زندگی کا۔ عقل مند انسان وہ ہے جو ہر کام کرنے سے پہلے یہ سوچے کہ اس عمل کے کرنے کا، اس کام کے کرنے کا آخرت کی زندگی میں ہمیں کیا فائدہ ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس وقت کہیں گے کیسے تم نے سمجھا کہ وہ اللہ بغیر کسی مقصد کے دنیا، زمین، آسمان اور سب کچھ جو دنیا میں ہے ایسے ہی بنائے گا؟ تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں دنیا میں رہ کے آخرت کی تیاری کرنے والا سچا پکا مسلمان بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ خیر۔